उर्दू कवर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने एक बच्चा पाला था जो आगे चलकर अल्लाह और उसके रसूलों के अहकामात के खिलाफ लोगों को गुमराह करता रहा। यकीनन आप नहीं जानते होंगे और आपके जहन में भी ये सवाल उभर रहा होगा कि आखिर ये शख्स कौन था। आज हम आपको इसी शख्स की जिंदगी के चंद अहम पहलुओं से मुतल्लिक बताएंगे जिनके बारे में सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करते हुए अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर करना हरगिज मत भूलिएगा। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। नाज़रीन ग्रामी, आप यकीनन इस बात से लाइल्म होंगे कि सामरी जादूगर का नाम भी मूसा था। वो पैदाइशी तौर पर बदसूरत और बददीनत था। वो मिस्र के इलाके सामरा का रहने वाला था। ये इलाका कायरा और सिकंदरिया के दरमियान था। बाइबल में इस इलाके को गोशन का नाम दिया गया। सामरा गोशन का एक छोटा सा गांव था। गांव में बनी इसराइल नामी कौम आबाद थी। सामरी जादूगर पैदा हुआ तो इसकी मां इसे एक गार में छोड़ आई। अल्लाह ताला का हुक्म हुआ, हजरत जिब्रील अमीन गार में तशरीफ लाए और उन्होंने अपनी उंगली सामरी जादूगर के मुंह में डाल दी। उंगली से दूध निकलना शुरू हो गया। बाद अज़ां हजरत जिब्रील उस वक्त तक सामरी जादूगर की परवरिश करते रहे जब तक उसने अपनी टांगों पर दौड़ना शुरू न कर दिया। ये इसके बाद अपनी बस्ती में वापस आया और लोगों में घुल मिल गया। वो गार से आते वक्त हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम के घोड़े यानी बरा के पांव की मट्टी साथ ले आया था। वो ये मट्टी जहां डालता था वहां मौजे शुरू हो जाते थे। वो इन मौजों की वजह से जादूगर मशहूर हो गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब बनी इसराइल को साथ लेकर गोशन से निकले तो सामरी जादूगर भी उनके साथ शामिल हो गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब रेड सी पहुंचे तो अल्लाह ताला ने समंदर चीर कर उनके लिए रास्ता बनाया। बनी इसराइल उस रास्ते से गुजरकर सहराए सीना में दाखिल हो गए और फिरौन समंदर में डूब कर मर गया। उस वक्त सामरी जादूगर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ था। दोस्तों, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने साथियों के साथ तूर के दामन में पहुंच गए। अल्लाह की वही नाजिल हुई। अल्लाह ताला ने उन्हें कोहे तूर की चोटी पर जाकर 40 दिन के एतकाफ का हुक्म दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम अपने भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम के हवाले की और आप कोहे तूर की चोटी पर तशरीफ ले गए। हजरत हारून अलैहिस्सलाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में नरम दिल भी थे और वो दबाव में भी आ जाते थे। सामरी बददयानत और फसादी था। चुनांचे उसने बनी इसराइल के जेवरात जमा किए, उन्हें मिलाकर एक छोटा सा बछड़ा बनाया और बछड़े के पेट में हजरत जिब्रील अमीन के घोड़े के पांव की मट्टी रख दी। बछड़े ने बोलना शुरू कर दिया। सामरी ने इसके बाद बनी इसराइल से कहा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पहाड़ पर गुम हो गए हैं। वो पहाड़ पर जिस अल्लाह से मुखातिब होते थे वो नऊज़ु बिल्लाह ये बछड़ा है। हम सब पर लाजिम है कि हम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वापस लौटने तक इस बछड़े की परस्तिश करें। लोग गुमराह हो गए और उन्होंने बछड़े को सजदा शुरू कर दिया। आप गौर कीजिए कि अल्लाह ताला ने बैक वक्त 2 मूसा पैदा फरमाए। एक मूसा कलीमुल्लाह है। अल्लाह ताला ने उन्हें फिरौन की गोद और महल में पाला था, जबकि दूसरा सामरी जादूगर जिसकी परवरिश हजरत जिब्रील अमीन ने फरमाई थी। अल्लाह इन दोनों के जरिए हम इंसानों को बताना चाहता है कि अल्लाह ताला अगर किसी को हिदायत की तौफीक इनायत कर दे तो वह फिरौन की गोद में पल कर भी मूसा कलीमुल्लाह बन जाता है, और अगर अल्लाह ताला की तौफीक न हो तो फिर हजरत जिब्रील अमीन की निगरानी में चलने और उनकी उंगली चूसने वाला मूसा सामरी जादूगर साबित हो जाता है। अल्लाह यह भी पैगाम देना चाहता है कि नामों की कोई हैसियत नहीं होती, हैसियत सिर्फ हिदायत और तौफीक की होती है। सामरी और कलीमुल्लाह दोनों का नाम मूसा था, लेकिन एक काफिर साबित हुआ और दूसरे मूसा पर अल्लाह ताला ने अपनी पहली किताब नाजिल फरमाई। दोस्तों, कोहे तूर पर इबादत के बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तौरात लेकर वापस आए तो उन्होंने जब अपनी कौम को कुफ्र और शिर्क में मशगूल पाया तो आप गुस्से में आ गए। कुरान मजीद में जिक्र है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने हजरत हारून अलैहिस्सलाम की दाढ़ी और सर के बाल पकड़ लिए थे और उनसे फरमाया था कि ये लोग जब गुमराह हो रहे थे तो तुम मेरे पीछे क्यों नहीं आए और तुमने मेरे हुक्म की नाफरमानी क्यों की। हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं इनसे डर गया था, मुझे खतरा था कि ये मुझे कत्ल कर देंगे। हजरत हारून अलैहिस्सलाम और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का जिस जगह ये मुकालमा हुआ था वो जगह आज भी कोहे तूर के दामन में मौजूद है।
مقامی لوگ اس جگہ کو مقام ہارون قرار دیتے ہیں، لیکن اکثر مورخین کا خیال ہے کہ یہ دعویٰ غلط ہے۔ بہرحال اللہ کے حکم پر بنی اسرائیل کے مومن لوگوں نے کافروں کو قتل کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بچڑا توڑ پھوڑ کر پگھلا دیا۔ آپ نے جس جگہ وہ پگھلا ہوا مواد پھینکا تھا، اللہ تعالیٰ نے وہ جگہ عبرت کے لیے محفوظ کر دی۔ سامری کے بارے میں اس کے بعد دو روایات ہیں۔ پہلی روایت کے مطابق بنی اسرائیل نے اسے قتل کر دیا تھا، جبکہ دوسری روایت کے مطابق وہ صحرائے سینا سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ وہ سفر کرتا کرتا یمن کے ایک علاقے جس کا نام حضر موت تھا وہاں پہنچ گیا۔ اس نے وہاں اپنا قلعہ تعمیر کیا اور اپنے شاگردوں کو جادو کی تعلیم دینے لگا۔ یہ علاقہ اس وقت امان کے شہر سلالہ میں موجود ہے۔ سامری جادوگر کی قبر اور قلعہ آج بھی سلالہ میں ہے۔ دنیا بھر سے جادوگر آخری چلے کے لیے یہاں آتے ہیں اور جادو سیکھ کر جاتے ہیں۔ آج بھی سلالہ کی خواتین لمبا برقع پہنتی ہیں۔ یہ برقع ان کے پیچھے گھسٹتا رہتا ہے۔ مقامی لوگوں کا خیال ہے کہ سامری جادوگر کے شاگرد خواتین کے پاؤں کے نشان لے کر ان پر جادو کر دیا کرتے تھے۔ چنانچہ خواتین نے 3200 سال پہلے ایسے لمبے برقعے پہننا شروع کر دیے تھے جو ان کے پیچھے ان کے پاؤں کے نشان مٹاتے چلے جاتے تھے۔ یہ روایت آج تک قائم ہے اور سلالہ کا جادو بھی۔ آج بھی سلالہ میں بے شمار جادوگر بآسانی مل جاتے ہیں۔ ناظرین گرامی، ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کی طرف واپس آتے ہیں۔ سامری جادوگر کا بچڑا توڑنے کے بعد آپ نے بنی اسرائیل کے 70 لوگوں کا وفد بنایا اور ان کو ساتھ لے کر توبہ کے لیے کوہ طور پر دوبارہ تشریف لے گئے۔ طور پر اللہ تعالیٰ ان 70 لوگوں سے مخاطب ہوا اور ان کو بتایا کہ بے شک میں تمہارا رب ہوں اور میں نے ہی تم کو فرعون کے ظلم سے نجات دلائی۔ یہ آواز سن کر بنی اسرائیل کے 70 لوگ اکڑ گئے اور انہوں نے کہا کہ ہم اس وقت تک پیچھے نہیں ہٹیں گے جب تک ہم بھی تمہاری طرح اللہ تعالیٰ کو اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو سمجھانے کی بے تحاشا کوشش کی، لیکن وہ نہ مانے، یہاں تک کہ غیرت خداوندی جوش میں آ گئی۔ پہاڑ پر ایک خوفناک چیخ کی آواز آئی، زلزلہ آیا، ان 70 لوگوں کے دل پھٹ گئے اور وہ ہلاک ہو گئے۔ زلزلے کے آثار آج تک پہاڑ پر موجود ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان لوگوں کے مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے انہیں دوبارہ زندہ کرنے کی درخواست کی۔ اللہ نے انہیں دوبارہ زندہ کر دیا اور وہ لوگ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ زندہ سلامت پہاڑ سے نیچے آ گئے۔ کوہ طور اس لحاظ سے دنیا کا واحد مقام ہے جہاں اللہ تعالیٰ نے 70 لوگوں کو مرنے کے بعد دوبارہ زندگی عطا کی تھی۔ اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت الیاس علیہ السلام کا غار اس جگہ سے زیادہ دور نہیں تھا۔ مورخین بتاتے ہیں کہ چند سال قبل تک کوہ طور سے نیچے اترتے ہوئے پورے پہاڑ پر صرف ایک ایسی جگہ دکھائی دیتی تھی جہاں درختوں کا جھنڈ بھی تھا، پانی بھی اور سائے کے آثار بھی، جبکہ باقی پورا پہاڑ بے آب و بیاں ہے۔ درختوں کے اس جھنڈ میں حضرت الیاس علیہ السلام نے قیام فرمایا تھا۔ یہ درخت، یہ سایہ اور یہ پانی حضرت الیاس علیہ السلام کا معجزہ تھے۔ بائبل حضرت الیاس علیہ السلام کو الہ کے نام سے مخاطب کرتی ہے۔ حضرت الیاس علیہ السلام بنی اسرائیل میں سے تھے اور یہ حضرت ہارون علیہ السلام کے سلسلے سے تعلق رکھتے تھے۔ آپ کی پیدائش لبنان کے شہر بالبت میں ہوئی اور آپ نے انتقال بھی بالبت میں فرمایا تھا۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی انٹرسٹنگ اور معلوماتی ویڈیو۔ اگر یہ ویڈیو واقعی آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔